बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज जस्टिस सरफराज डोगर की अदालत के अंदर जो पहला मामला था वो आप जानते हैं कि उस वक्त सामने आया जब हमने ये देखा कि उनकी अदालत के अंदर आज ईमान मज़ारी पेश नहीं हुई और उनके मुआवन वकील ने कहा कि वो शिकायत कर चुकी हैं, जो कुछ हुआ तो उनका जी क्या हुआ है, तो केस रीलिस्ट कर दिया। उसके बाद जो दूसरा आज का अहम मैटर था वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं उनके हवाले से आज एक दरखास्त आई हुई थी, और जब ये केस आज अदालत के सामने मुकर्रर हुआ तो इस दौरान वकला की एक बहुत बड़ी तादाद उनकी अदालत के अंदर मौजूद थी और उसके बाद वहां पे जो रोस्टम के ऊपर खड़े थे। और इस दौरान जो बार एसोसिएशंस हैं जिसमें हमने ये देखा कि इस्लामाबाद जो बार काउंसिल है उन्होंने आज उनके साथ एक सॉलिडारिटी का इजहार किया और उनके नुमाइंदे वहां पे पहुंचे हुए थे और कमरा अदालत की सिक्योरिटी भी बढ़ाई गई और दो जजेस इस केस को सुन रहे थे। इसमें जस्टिस सरफराज डोगर थे और जस्टिस आजम खान। जस्टिस आजम खान जो हैं वो एडिशनल जज हैं, वो हाल ही में अपॉइंट होकर आए हैं, तो अंदाजा कीजिए कि एक जूनियर तरीन जज क्या कर रहा है या केस सुनेगा, आप इस हवाले से देखते हैं। तो इस्लामाबाद बार काउंसिल आज आई और वो वहां पे खड़े थे। तो इस सिलसिले में हुआ क्या, मैं पूरी आज समाअत का अहवाल आपको बताता हूं और उसके बाद जो उनके खिलाफ एक्शन लिया गया वो बताता हूं। हुआ ये फौरी तौर पे जैसे सरफराज डोगर बोले कि वकला आपको क्या हुआ है, आप लोग अपनी निशिस्तों पर बैठें, ये एतराज का केस है, अगर नोटिस होता तो फिर आपको सुनेंगे, हमने केस समाअत के लिए मुकर्रर किया है, हम इस पर कार्रवाई करेंगे और ये अदालत की सवाबदीद है, आप रोक नहीं सकते। अब हुआ क्या है, अभी ये पिटीशन काबिल समाअत होने के मुतालिक दरखास्त के ऊपर समाअत हो रही है, तो उन्होंने कहा, जब वो वकला खड़े थे उन्होंने कहा जी हम अभी आपको नोटिस जारी करेंगे। जब कोई पिटीशन को एक्सेप्ट या काबिल समाअत करार दिया जाता है तो उसके बाद फ्रीकैन को नोटिस जारी किए जाते हैं और वो हाजिर होते हैं, वो अपना जवाब देते हैं। तो इस सिलसिले में वहां पे जो बार काउंसिल है उन्होंने कहा जी हमारे इस पिटीशन पर तहफ्फुजात हैं, जजेस के खिलाफ शिकायत के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मौजूद है, अगर जजेस के खिलाफ पिटीशंस का ये ट्रेंड शुरू हो गया तो ये इस इदारे के लिए बहुत तबाहकुन होगा और अदालत इस दरखास्त पर लाजमी तौर पर इतराजात बरकरार रखे। तो मसला क्या था कि इतराजात के हवाले से ये समाअत थी। तो उसके बाद जस्टिस डोगर बोले कि आपको इस केस में पार्टी बनाया गया, आप लोग रोस्टम पर कैसे हैं, जब तक हम जस्टिस तारिक जहांगीरी को नोटिस नहीं करते आपको सुनना नहीं बनता, ऑफिस के इतराजात को देखने के लिए आपको सुनने की जरूरत नहीं है, हम अगर सवालात फ्रेम करते हैं तो फिर आपको मौका देंगे, जब तक बार की मुआवनत नहीं लेते केस काबिल समाअत नहीं करेंगे, जब हम केस को काबिल समाअत कर लेंगे तो फिर नोटिस जारी करेंगे। हम देख रहे हैं कि इसमें क्या कुछ कर सकते हैं। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में यह मामला ज़ेरे इल्तवा है, मामले की संगीनी और हसासियत को मद्देनजर रखते हुए अदालत केस को ज़ेरे इल्तवा रख रही है। तो अब जाहिर है कि जो बार है उसने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा, उनका हम या किसी जज के लिए नहीं बल्कि इदारे के तमाम जजेस इसका हिस्सा है और उनका ये रास्ता खुल जाएगा। फिर जजेस के खिलाफ सिर्फ आर्टिकल 209 के तहत जो दरखास्त आ सकती है, तो आप इतराजात को बरकरार रखते हुए इन पिटीशन को खारिज करें। लेकिन हुआ क्या कि उनकी जो ओहदे से हटाने और तालीमी इसनाद की तस्दीक वाली ये और जुडिशल वर्क से रोकने वाली दरखास्त थी, ना किसी को वो जारी किया, आपने नोटिस जारी किया, ना इस अमलन अदालती कार्रवाई शुरू हुई, ना जज को नोटिस दिया गया। इवन आपने बार काउंसिल को कहा कि हम तब तक काबिल समाअत नहीं करेंगे, जब तक नहीं करेंगे। तो उसके बाद हुआ क्या, ये सारे लोग खुशी से बाहर आए और उसके फौरन बाद अब से थोड़ी देर पहले जो ये 2 रुकनी बेंच है उसने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो हैं उनको जुडिशल वर्क से रोक दिया है, यानी अब वो कोई केस अमलन नहीं सुन सकते और नया रोस्टर जारी कर दिया गया है जजेस का और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के बेंचेस खत्म कर दिए गए हैं। अब सवाल यह है कि जब अभी आपने ये फैसला ही नहीं किया कि दरखास्त काबिल समाअत है कि नहीं है और जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पे आपने छोड़ दिया है तो फिर आपने उनको जुडिशल वर्क से कैसे रोका। इसमें 2 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी कौन है? जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी उन जजेस में से हैं, उन 5 जजेस ने जिन्होंने बताया कि खुफिया एजेंसियां मुदाखलत करती हैं, खुफिया एजेंसियां दबाव डालती हैं और फिर उन जजेस को कंट्रोल करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से 15वें नंबर के ऊपर मौजूद जज
کو لے جایا گیا, ٹرانسفر کیا گیا ان ججز کو کنٹرول کرنے کے لیے, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا بلاول نے کہا تھا کہ مجھے جسٹس منصور پہ یقین نہیں تھا کہ وہ ججز کو کنٹرول کر پائیں گے, تو ہم نے اس وجہ سے جسٹس یحییٰ کو بنایا. تو اس کا مطلب ہے پھر ان کو بھی اس لیے لے جایا گیا, تو ان کو پھر آئینی بینچ کے ذریعے کیا گیا. اب اصولی طور پہ جسٹس ڈوگر کو یہ کیس نہیں سننا چاہیے. کیوں؟ جسٹس طارق جہانگیری ان ججز میں شامل ہیں جنہوں نے جسٹس ڈوگر کی سینیورٹی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا, لیکن وہاں تو آئینی بینچ ہے. آئینی بینچ 26ویں ترمیم کے بعد اسٹیبلشمنٹ کو, حکومت کو کچھ سے خطرہ ہو سکتا ہے. ان کے ہوتے تو وہ ستو پی کے سو جاتے ہیں کہ آئینی بینچ سارے مسئلے حل کر دے گا. آئینی بینچ نے سینیورٹی کا مسئلہ حل کیا ایک حد تک, انہوں نے اس فیصلے کے خلاف اپیل کر دی. وہ اپیل زیر التوا ہے, یعنی طارق جہانگیری صاحب درخواست گزار ہیں جسٹس ڈوگر کے خلاف. تو جسٹس ڈوگر ان کی درخواست کیسے سن سکتے ہیں, ان کے خلاف کیسے کیس سن سکتے ہیں؟ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, اور یہ ایک بدترین عدالتی مثال ہوگی اگر یہ اس طرح سے ہو رہا ہے. اور پھر ایک اور بات ہے کہ ان ججز کے اوپر, ایون سپریم کورٹ کے جج کے اوپر بھی جو سب سے ہائر عدالت ہے یا ایک باڈی ہے, وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے, جس کو جناب ڈوگر صاحب اتنے بہترین جج ہیں ماشاءاللہ سے. وہ آج وہاں پہ جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کے مطابق وہ بار بار سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو جوڈیشل کمیشن بولتے رہے, اور انہوں نے آرڈر لکھواتے ہوئے بھی 2 بار جوڈیشل کمیشن ہی لکھوایا. تو اب یہ اس طرح کے جب لوگ لائے گئے, تو اب یعنی اگر اسلام آباد ہائی کورٹ سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے بھی اوپر چلی گئی ہے, بھائی سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو فیصلہ کرے گی وہ تو سب مان لیں گے, اس کے علاوہ تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے. تو اس کے بعد آپ زیر التوا کیسے رکھ سکتے ہیں؟ یہ ایک لحاظ ہے. اور پھر ایک اور بات کہ آپ ان کو جوڈیشل ورک سے کیسے روک سکتے ہیں؟ سپریم کورٹ جو ہے وہ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب جو ہیں ان کے کیس میں قرار دے چکی ہے کہ کسی جج کو جوڈیشل ورک سے روکا نہیں جا سکتا. پھر آپ کو ایک اور معاملہ یاد ہو, قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جب ریفرنس آیا تھا تو کیا قاضی فائز عیسیٰ کو جوڈیشل ورک سے روک دیا گیا تھا؟ نہیں روکا گیا تھا نا جی. تو آپ ایسے کیسے روک سکتے ہیں؟ تو اب انہوں نے پھر ایک اور کام کیا کہ جی سینئر قانون دان بیرسٹر ظفر اللہ خان کو اور اشتر علی اوصاف کو عدالتی معاون قرار دے دیا ہے, اور اٹارنی جنرل سے درخواست سے قابل سماعت ہونے پر معاونت طلب کر لی ہے. اور اس میں ایک بات کہ اشتر اوصاف صاحب جو ہیں یہ سابق اٹارنی جنرل ہیں, آپ پچھلے 2 سال میں ہر الیکشن سے لے کے اہم معاملے کے اوپر جب کوئی معاملہ اسٹیبلشمنٹ سے جڑا ہوتا ہے, اشتر اوصاف صاحب ٹی وی پہ دکھائی دیتے ہیں. ان کی ذرا رائے تو سنیں وہ کس طرح سے کر رہے ہیں. تو کم از کم اگر آپ نے واقعتاً کسی کو عدالتی معاون بنانا تھا تو آپ ان لوگوں کو بناتے جو واقعتاً غیر جانبدار لوگ ہیں, یا جن کی اس حوالے سے ایک سٹینڈنگ ہے. اور یہ معاملہ ایسا ہے, یہ پاکستان کی جوڈیشری آلریڈی اس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. جوڈیشری نام کا کوئی ادارہ نہیں ہے, اب گورنمنٹ کا ونگ ہے. اور جسٹس ڈوگر اور یہ جو ججز لائے گئے ہیں ان کا کام ہی ان ججز کو کنٹرول کرنا ہے. میرے خیال سے آج ایک بہت جو ہے وہ برا دن ہے, اور یہ ایک لحاظ سے پاکستان کے اندر ایک اور جو ہے جوڈیشری کے حوالے سے کیا گیا, اور ایون جو جسٹس عظمت شہید شیخ صاحب کی سربراہی والا بینچ ہے اس کا بھی ہے, اور اس کو سب ایک عجیب حکم نامہ قرار دے رہے ہیں. لیکن جسٹس ڈوگر صاحب کو چونکہ ان کو مقصد لانے کا اور کوئی وجہ نہیں تھی, اور پھر آپ نے 3 ججز ٹرانسفر کیے, 2 آپ نے ایڈیشنل جج لائے, 5 جج وہ کیے, ارباب طاہر صاحب کو ادھر شامل کیا, 6 آپ نے جج شامل کر کے یہاں پہ میجورٹی بنائی. پاکستان کے اندر بچے کو پتا ہے کہ کس طرح سے سسٹم چل رہا ہے یا کیا کچھ کر رہا ہے. تو اب دوسرا جی, اڈیالہ کے باہر آج ایک بار پھر ملاقاتوں کا دن ہے, اور کل چونکہ وہ نام چلے گئے تھے جن کی آج ملاقاتیں ہونی ہیں, تو جو خیبر پختونخوا کی کابینہ ہے اور علی امین گنڈا پور آج ایک بار پھر اڈیالہ جیل پہنچ رہے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے بتایا گیا ہے کہ وہ وہاں سے روانہ ہو گئے ہیں, اور ملاقات ان کو کرنے دی جاتی یا نہیں کرنے دی جاتی, تو وہ اس کے بعد عدالت کے باہر بیٹھیں گے اور اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھیں گے تو تماشا لگے گا. چلیں اس وقت تک تو اپنا احتجاج وہ ریکارڈ کرا سکتے ہیں نا. تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.